الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب۔ محترم و مکرم سامعین کرام، ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب العالمین واسطے ہے۔ ان گنت بے شمار درود و سلام سید الرسل ختم الرسل سید الانبیاء والی بطحا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام دی ذات گرامی تے۔ محترم سامعین کرام، انسان اپنی زندگی دے تعلقات نو، اپنی محبتاں نو، اپنے لین دین نو اور اپنے ٹائم نو انہاں دے نال زیادہ سپینڈ کردا ہے جنہ دے نال او دا تعلق، او دا پیار، او دا محبت زیادہ ہوندا ہے۔ جتنی زیادہ او دی محبت گہری ہوندی چلی جاندی ہے، اونا زیادہ او دا تعلق اس ذات نال، اس ہستی نال محبوب ہوندا چلا جاندا ہے۔ انہوں دے نال گلاں کرنیاں، باتاں کرنیاں، او دیاں گلاں سننیاں بہت اچھیاں لگدیاں نے، جہدے نال بندے دا جنہ پیار ہوندا ہے۔ اور نال نال انسان او دی خاطر اپنے مال دی پرواہ نہیں کردا، اور بعض دفعہ محبت اس کمال درجے نو پہنچ جاندی ہے کہ وہ اپنی جان دی پرواہ بھی نہیں کردا ہے۔ مالک کائنات نے جڑا مقام میں تلاوت کیتا ہے، او دے اندر ایک ایسی محبت دا ذکر کیتا ہے، اور یہ دعویٰ بھی اللہ دا ہے
तो अल्लाह का दावा जिहड़ा है वो झूठ ते मबनी नहीं हो सकता। वमन अहदसु मिन अल्लाहि हदीसा, अल्लाह नालों सच्ची गल कौन कह सकता है? वो सच्ची गल की है? अल्लाह फरमाउंदे ने कि वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि, ऐसे दुनिया के अंदर बदबख्त लोग मौजूद ने जिहड़े अपनियां मुहब्बतां नूं पालदे ने, मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम, वो इहो जी मुहब्बत पालदे ने अल्लाह तो इलावा कि गोया वो अल्लाह की मुहब्बत है। इन्नी उन्हां दी मुहब्बत सख्त हुंदी है का हुब्बिल्लाह, जिद्दां कि अल्लाह नाल मुहब्बत करी दी ऐदां दी मुहब्बत करदे हैं। और तुसीं देखे होने कई बदबख्त लोग जिहड़े अल्लाह की मुहब्बत नूं छड्ड के गैरुल्लाह की मुहब्बत नूं इन्ना पालदे है और उन्होंने इन्ना सिदक देंदे है, उन्होंने उन्ना चंगा मनदे है कि गोया कि वो अल्लाह नाल मुहब्बत करन दे। वो भावें शान अली दे अंदर खो जान, वो शान रसूल दे अंदर खो जान, या वो शान औलिया दे अंदर खो जान, या कई गैर ऐसिया चीज़ों को अपना लैन कि वो अपनी कौमीयत का बुत अपनिया कच्छां च पालन, अपनी मजहबीयत का लोग पालन, अपने तासब नूं पाल लैन, अपनी जिंदगी दे अंदर जिहड़े गुमान ने, बदगुमानियां ने दिमाग दे अंदर, उन्होंने पाल लैन, या अल्लाह की पैदा करदा चीज़ों तो अपने लिए अपना खुदा तैयार कर लैन। कोई भी चीज़ ऐसी है जिहड़ी अल्लाह की मुहब्बत तो गालिब आके किसी गैर की मुहब्बत के अंदर चली जाए, तो ये नहीं मतलब कि रसूलुल्लाह का मैं जिक्र किया या हज़रत अली का जिक्र किया, औलिया का जिक्र किया भी इन्हां नाल मुहब्बत नहीं। हर किसी की मुहब्बत की एक हद है, हर किसी की मुहब्बत की एक हद है। भावें औलिया की मुहब्बत होवे, भावें अतकिया की मुहब्बत होवे, भावें साबिरीन की मुहब्बत होवे, भावें सालिहीन की मुहब्बत होवे, भावें नमाजियां की मुहब्बत होवे, किसी की मुहब्बत होवे। इत्थों चलीए तो औलिया की मुहब्बत या हज़रत अली की मुहब्बत, हज़रत अबू बकर की मुहब्बत, हज़रत उमर की मुहब्बत, हज़रत उस्मान की मुहब्बत, या उस तो उपे अंबियाए किराम की मुहब्बत, या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहब्बत, हर किसी की मुहब्बत की एक हद बनती है। सहाबी ने आके अर्ज किया कि अल्लाह के नबी जी मैं ख्वाब देखा, बड़ी मुख्तसर जी मैं गल करनी है, हदीस चूंकि लंबी है। ख्वाब देखिया, मैं ईसाइयों को वेख्या तो मैं उन्होंने आख्या भी तुसी बड़े चंगे बंदे हो, पर जिहड़ा तुसी हज़रत ईसा नूं अल्लाह का बेटा कहंदे ने, गल सही नहीं। उन्हें कहा तुसी भी तो कहंदे हो अल्लाह वारस ते नबी भी वारस। एक ख्वाब सुना रहे थे आंदे। फिर कहंदे मैं यहूदियों के कोलों भी गया ख्वाब के अंदर ही, तो मैं उन्होंने आख्या भी तुसी बड़े चंगे हो, पर ना यार आह काम ना करया करो जिहड़ा तुसी हज़रत उज़ैर नूं अल्लाह का बेटा कह देंदे हो। उन्हें कहा चंगे तो तुसी भी हो, पर जिहड़ा तुसी काम करदे हो तुसी कहंदे अल्लाह और उहदा रसूल वारस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इकट्ठा किया और आख्या भी अज तो बाद ये जुमला कोई ना आखे, सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही कल्ला वहदहू ला शरीक है। मेरे सोने नबी ते हर जगह के ऊपर रोकथाम ला छड़ी। अज मैं उस गल की जिक्र करना चाहना कि जिस तरह के मुहब्बत असी दुनिया के अंदर लभने आ, एक मुहब्बत वो है कि जिदा दावा सुने अल्लाह ने किया, तो वह दावा की है। पहले अल्लाह ने कुछ बदबख्त लोगों का जिक्र किया कि ऐसे बदबख्त ने कि वह की करते हैं, गैरुल्लाह नाल मुहब्बतां पालते हैं। गैरुल्लाह के अंदर कोई चीज़ भी आ सकती है, किसी भी चीज़ को। बाज़ दफ़ा इंसान किसी को अल्लाह वाला समझ के उहदे कोलों अगर मंगन लग जाए, उहदे सामने सजदे करन लग जाए,
ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੀਆਂ ਆਹੁਜ਼ਾਰੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹ ਗੈਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਤਕਾਜ਼ਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ, ਔਰ ਜੋ ਤਕਾਜ਼ਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਉਹ ਅੱਲਾ ਤੱਕ ਰਹਿਣਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ۔ ਇੱਕ ਗਰੋਹ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਗਰੋਹ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੁਹੱਬਤ ਪਾਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਏਡੀ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਪਾਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਦੂਜੇ ਬਾਈ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਅਸ਼द्दु हुब्बन लिल्लाह, और मेरे मुहब्बत करने वाले, मेरे प्यार करने वाले, मेरे नाल अकीदतां पालण वाले, मेरे सामने झुकण वाले, मैनू अपना इलाह ते माबूद मनण वाले, उन्हां दी मुहब्बत मेरे नाल किहो जी है। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, उन्हां दी मुहब्बत अल्लाह नाल मुहब्बत सख्त तरीन मुहब्बत है। ਉਹਦੇ अंदर कमजोरी नहीं गी, डोल डाल नहीं। उन्होंने ये नहीं कि वड्डी मुसीबत आ गई है हुण बूहा छड्डीए कोई होर फड़ लईए। वेखिया नहीं कुरान पाक च जिक्र है कि जदों मुशरिकीन दे उपर कोई वक्त आउंदा, लहरां दे अंदर फस जांदे, मौजां दे अंदर फस जांदे, हर पासों पानी घेर लैंदा, ते फिर की करदे, फिर खालिसतन अल्लाह नूं पुकारदे। और यह भी गल है कि वलइन सालतहुम मन खलक समावाति वल अर्दा लयक़ूलुन अल्लाह। अगर मेरे पाक पैगंबर तुसीं इन्हां कोलों सवाल करो ना, जमीन ते आसमान दा पैदा करने वाला कौन है, उस दौर के मुशरिकां दी गल हो रही, उस दौर के बुतां दे पुजारियां दी गल हो रही, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ हा उलाई शुफाउना इंदल्लाह, वो ये तो साढ़े सिफारशी ने अल्लाह दे, हाँ ये साढ़े सिफारशी ने। तो सुने अल्लाह ने की फरमाया कि अगर इन्हां कोलों पुछोगे ना तो जमीन आसमान नूं किन्ने पैदा किया, एक आखणगे अल्लाह ने पैदा किया। मालिक अल्लाह, खालिक अल्लाह, इत्तिबा ओदी चाहिदी, मुहब्बत ओदी चाहिदी। तेरी मुहब्बत का म्यार उदों पता लगता है कि एक तरफ अल्लाह की तरफों आवाज़ आ रही होंदी है हय्या अलस सलाह और हय्या अल फलाह। तेरी मुहब्बत का म्यार उदों पता लगता है कि तू अल्लाह की मुहब्बत के अंदर इन्ना ज़्यादा गर्मीदा हो गया कि तेनों दुनिया का कारोबार छड़ दिता, तू दुनिया की दौलत छड़ दी, तू यारा दोस्तों आख छड़िया, घर वालों आख्या, मेहमानों आख्या कि भाई मैनू सदा पै गया जे मैं चलिया अल्लाह की मुलाकात। अगर मुहब्बत इन्नी सख्त हो गई है फिर सानू यकीन कर लेना चाहिए कि मालिक कायनात का यह दावा साडे बारे असी मोमिन किस कमाल दे हां। अल्लाह फरमाउंदे ने वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, तुसी मोमिन बनना है, सख्त तरीन मोमिन। कैसे मोमिन? आए जिन्हों कहते ना शिद्दत पसंद, सानू कह देंगे आ जे शिद्दत। किहदी शिद्दत है? रब की मुहब्बत की शिद्दत है, किसी गहराई है जिहदे अंदर कंप्रोमाइज ही कोई नहीं। वो तोलदा, नापदा, वजन करदा, इहाता करदा कि यार आ मुहब्बत अल्लाह दी है, ए मुहब्बत या तो शैतान दी हो सकती, दुनिया दी हो सकती, यारां दोस्तां दी हो सकती, पर ये मुकाबले दे अंदर वो मुहब्बत मैं कद तो छड़ दवां जिहड़ी मुहब्बत के बारे अल्लाह रब्बुल आलमीन दे पाक पैगंबर ने फरमाया कि अल्लाह ने मुहब्बत के 100 दर्जे पैदा किए। 100 दर्जियां दे विचों एक दर्जा मालिके कायनात ने दुनिया ते उतारे। वो मुहब्बत कैसी है? वो मुहब्बत ऐसी है या हलाल है या हराम है। वो मुहब्बत दुनिया दी है कि वो इंसान दौलत की मुहब्बत करता है, वो हलाल आ जाए हराम आ जाए, वो ख्वाहिशात की मुहब्बत करता है,
ਉਹ ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ, ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ, ਔਲਾਦਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਪਾਲਣ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਕੋਠੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਇਨਸਾਨ ਨਾਲ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਹੈ। ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਬਣੀ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦੀ। ਔਰ 99 ਰਹਿਮਤਾਂ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਜੇ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਅਸ਼ੱਦੁ ਹੁੱਬਨ ਲਿल्लाह, ਉਹ ਜਿੱਡੀ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਬ ਨਾਲ ਸਖਤ ਹੋਏਗੀ, ਜਿੰਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਲਾ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਉਨੀਆਂ ਹੀ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ। 99 ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਈ। ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੋਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 99 ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰਹਿਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਟਿਕਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵਕਾਨਾ ਬਿਲ ਮੁਅਮਿਨੀਨ ਰਹੀਮਾ, ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਮੋਮਨ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਹੀ ਰਹਿਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ। ਰਹਿਮ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਅੱਲਾਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਰੋਜ਼ੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਾਂ ਇੰਨੀ ਔਕਾਤ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਜਿੰਨੀ ਇੱਕ ਮੱਛਰ ਦੇ ਪਰ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਕਿਸੇ ਕਾਫਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੁੱਲੂ ਭਰ ਪਾਣੀ ਵੀ ਨਾ ਦਿੰਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਡੋਰੀਆਂ ਖੁੱਲੀਆਂ ਛੱਡੀਆਂ ਨੇ, ਆਹ ਫੜ ਬੰਦਿਆ, ਕਾਫਰ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀ ਫੜ, ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀ ਫੜ, ਯਹੂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵੀ ਫੜ, ਈਸਾਈ ਹੈ ਤੂੰ ਵੀ ਲੈ ਜਾ। ਨਹੀਂ, ਦੁਨੀਆ ਡੱਕੀ ਮਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਵਾਫਰ ਮਿਕਦਾਰਾਂ 'ਚ ਦੇ ਛੱਡੀ। ਪਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਹੜੀ? ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਅਸ਼ੱਦੁ ਹੁੱਬਨ ਲਿल्लाह, ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਈਮਾਨ ਲੈ ਆਏ ਨੇ और रब की मुहब्बत उन्होंने दिलों के अंदर पेवस्त हो गई। हुण की है कि क्यामत का दिहाड़ा होना है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह ताला अपने बंदियां ते उन्होंने 99 रहमतों के नाल रहमत करेगा। तुम सोचो हाँ कितना का प्यार होएगा, कितना प्यार होएगा कि दुनिया च सोने नबी नूं भी मिसाल नहीं लभी। मिसाल किदां दिंदे ने सोने नबी भी? आपने फरमाया कि ओ मां देखी जे, वाकया तुसीं सुनिया, वाकया नहीं मैं बयान करदा। अपना पुत खो गया, लभ्या, रेत दे नाल पैर तपण दे, चुमदी उहदे पैरां दीयां तलियां नूं, कदे अपणियां रुखसारां नाल लाउंदी है, गल्लां नाल लाउंदी है, आउंदी है, मैं सदके हो जा, मैं कुर्बान हो जावां, मैं जिंदगी वार देवां, जो जो दे अल्फाज होने। तो सोने नबी ने फरमाया क्या तुसी ये गुमान करते हो ये मां अपने पुत्र नूं जहन्नम च सुट दो, अग च सुट दो? कहंदे फरमाया अल्लाह ताला ते इहदे नालों 70 गुणा वध प्यार करने वाला। ये मुहब्बतां अल्लाह दियां होणियां जे। अज साडा इम्तिहान है, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। जदों कोई वसवसा सतावे ना, एक पासे शैतान होवे, एक पासे गल रहमान दी होवे, इत्थे दरम्यान च बह के आयत पढ़िया करो, वल्लज़ीना आमनू, अपने आप नूं आख्या करो कि आ बंदिया, अपना नाम लैके कि आ बंदिया चल ना अपना ईमान तोलीए। आ एक पासे शैतान सद्दा मारन दिया ही ते एक पासे ईमान ही। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जेड़े ईमान वाले हुंदे ने उन्हां दी मुहब्बत ज्यादा सख्त हुंदी है रब्बुल आलमीन दे बारे। आह मुहब्बत नूं तोलीए, अंदरों ज़मीर तुहानूं टिकण नहीं देगा, बेचैन कर देगा। जदों तक तुसी रब दे दरबार ते झुक नहीं जाएगे, तुहाडे दिल नूं सकून आ ही नहीं सकदा। ईमान होवे ते सही, रत्ती ईमान होवे ते सही। और अल्लाह ताला फरमाउंदे ने
کہ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ، ظالم نے، بدبخت نے، کون لوگ؟ ایک پاسے اللہ دی محبت سی، ایک پاسے انہوں نے غیراں نال محبت پالی، فرمایا اے لوگ ظالم نے۔ ہن کی ہوئے گا کہ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اگر تسی میرے پاک پیغمبر اینا ظالماں نو ویکھو نا، اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ، جدوں اے عذاب نو ویندے ہون گے، تسی ویکھو اس ٹائم تے جدوں اے عذاب نو ویندے ہون گے، فرمایا اللہ رب العالمین نے، تے پھر کی آکھن گے ان القوت للہ جمیعا، اللہ، اے او محبت ہے کہ جڑا بدبخت دنیا دے اندر اعلان نہیں سی کردا، اج قیامت دا دیہاڑا ہے، وہ جڑے لوگ دنیا دے اندر اعلان کرتے سن جنہ دی محبت اللہ دے بارے شخص سی، وہ اج بھی دنیا چاہتے ہیں کہ ان القوت للہ جمیعا، وہ کہتے ہیں کہ یا اللہ ساریاں طاقتیں ہی تیریاں نے۔ رب تانوں آکھے یا مینوں آکھے کہ مت مر جا، تہاڈی میری کسی دی طاقت ہے کہ اسی آکھے بھی نہیں مردے؟ نہیں۔ رب آکھے بیمار ہو جا، بیمار ہو جا، رب نے آکھنا کہ منجی تے پہ جا، منجی تے پہ جانا۔ کئی باری دیکھیا نہیں کہ ڈاکٹراں نوں سمجھ نہیں آتی کہ بندے نوں بیماری کی ہے پر اٹھیا نہیں جاتا منجی تے۔ ان القوت للہ جمیعا، بڑے بڑے متکبر ظالم تے شوخ مزاجاں والے، بڑے بڑے متکبر ظالم تے شوخ مزاجاں والے، اسرائیل ہوراں نے جس دم گل وچ سنگل ڈالے تے کوئی نہ بولیا، تے کوئی نہ بولیا، جدوں سپاہیاں مار لیاں ہاتھ کڑیاں، اج کل آون گے پکڑن والے تے نکل جاسن سب اڑیاں۔ رب دے فرشتے جدوں آ گئے نا تے اللہ نے آسمان تو اعلان کر دیتا کہ مت مر جا، تے کوئی طاقت نہیں، کوئی قوت نہیں، ملک الموت نے آنا ہے، تون تو جفا پانا ہے، نیک ہے تے انہیں نیک سلامتی نال لے کے جانا ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئن، ہائے مقدر، ہائے تقدیر، فیصلہ ہو رہا ہے۔ کیسا فیصلہ ہے؟ تہاڈی میری مومنہ دی تقدیر دا فیصلہ ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئن، رب کو دعا کرو کہ اللہ اے موقع دے، او موقع نہ ہوئے کہ اللہ تعالیٰ فرماندے نے یضربون وجوہہم وادبارہم، فرشتے روح قبض کردے ہون کہ پشتاں تے مار دے ہون گے، منہ تے مار دے ہون گے۔ یا ایتھا النفس المطمئن، اللہ نال محبت اینی کرو کہ تہاڈا دل دنیا چ مطمئن ہو جائے، تسی رب کو جاؤ گے تو رب دا فیصلہ بھی یہی آئے گا کہ یا ایتھا النفس المطمئن، اور بندے مطمئن ہو جا، پریشان نہ ہو۔ آئے ہیں تینوں خوشبوواں دے نال لے کے جاواں گے، آئے ہیں تینوں سر دا تاج بنا کے لے کے جاواں گے، اسی دے اللہ دے فرشتے ہاں، تینوں لے کے جاواں گے، تینوں رب دا مہمان سمجھ کے لے کے جاواں گے، تیری عزت افزائی کراں گے۔ اور میرے دوستو، اپنی تیاری لئی اپنے آپ کو تیار رکھیا کرو کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اسی اللہ دی محبت دے اندر ہر وقت ہی تیار ہوں۔ مالک کائنات نے فرما دیتا ہے کہ استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب۔ اج جوڑیاں بندیاں نے، اج پیر چومے جاندے نے، سجدے کیتے جاندے نے، اج چکاؤ کیتا جاندہ ہے، اپنیاں عورتوں کو سامنے لے کے جایا جاندہ ہے بے پردہ، اور اج یہ کچھ کیتا جاندہ ہے، لیکن کل قیامت دا دن ہونا ہے، رب کائنات نے ونڈ کر کے دکھانی ہے مومناں نوں۔ کیا دیکھو میرے مومن بندو،
तुसी मेरे लिए आए सो, तुहाडियां मुहब्बतां मेरे लिए सी, तुहाडा ईमान मेरे लिए सी। तुसी दुनिया च ऐलान करते रहे हो कि अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ, और ये बदबख्त ने अज आखिरत च ऐलान करते हैं पे कि अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ। मालके कायनात मनान से आवे तो सख्ती नाल ही दुनिया च मना सकते। रब ने ढिल दी हुई है कि वह यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, रब कहता कि जाओ तुहानूं ढिल है, तुसी सरकशियां करते फिरो, मैं तुहाडी डोरियां ढिल्लां छड्डियां जाना, मनमानियां कर लो। इस्तबर्रा अल्लज़ीना तुबिऊ मिनल लज़ीना तबऊ वराउल अज़ाब, रब दा दरबार लगा होना है, हर किसी ने अपनी अपनी तरफ जाना है। एक पासे सलेब का निशान आया, ईसाई चल गए हैं, एक पासे हिंदुओं के अलग अलग बुतों का निशान आने ने, उन्होंने अपने अपने खुदावां वाल चल जाना। जो अग का निशान आना मजूसिया ने उधर चले जाना। जो जिद्दी इबादत करता है उन्हें अपना अपना निशान देखना, उहदे वालों चल जाना। हुण वंड नहीं होनी। हुण वंड किद्दां होवे? हुण वंड नहीं होनी। हुण मुसलमान खलोते ने ते मुनाफिक खलोते ने, ते वंड किद्दां होवे? वंड किद्दां होवे? मालके कायनात ने वंड किद्दां करनी है कि अल्लाह ने हुक्म दे देना कि सजदा करो। अज तो दुनिया च नहीं ना आपां करदे, नमाज अजाना होंदियां ने, मस्जिदां वीरान पईयां रहिंदियां ने, आवाज़ां साडे कन्नां दे नाल टकरा टकरा के खामोश हो जांदियां ने। मुअज्जिन जिहड़े आ वो अपना गले दे नाल नाल स्पीकर का इस्तेमाल करके साडे कन्नां दे पर्दियां तक आवाज़ां पहुँचा दिंदे ने। रब दा नारा साडे कन्नां तक पहुँच जाता है, नगमा साडे कन्नां तक गुनगुना के खामोश हो जाता है। लेकिन कल क़यामत का देड़ा होना है, वो इसे सजदे ने पार करवाना। जदों अल्लाह ने कहना कि ठीक है तुसी नहीं जानते, उन्हें कहा अल्लाह असीं ते तेरे। अच्छा, अल्लाह कहेंगे चलो फिर मेरे उत्ते आ जाओ, सजदा करो। सजदा करनगे ओ मुनाफिकीन, ओ बदबख्त जेड़े अपने ईमान दे नाल खेल खेलते रहे दुनिया दे अंदर, वो कल क़यामत वाले दिन सजदा नहीं कर सकणगे। सजदा कौन करनगे? वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जिन्हां दा ईमान अल्लाह दी मुहब्बत दे अंदर सख्त तरीन होएगा। पुख्ता ईमान वाले लोग होणगे, वो सजदा करनगे ते बदबख्तां दे लोगां दी जिहड़ी कमर है वो तख्ते की तरह आकड़ जाएगी। जिदा तख्ता नहीं होंदा फट्टा, फट्टा जिदा लकड़ी का काम करते सानू पता, तो फट्टे की तरह आकड़ जाएगी, कुब्बी नहीं होएगी, आकड़ जाएगी। सजदा करन लगणगे मूँह भार जमीन ते पैण, मूँह वजणगे बदबख्तां दे जमीन ते। सजदा भी उही कर सकणगे जेड़े वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जिन्हां दी मुहब्बत अल्लाह दे नाल कमाल दी हुंदी है, प्यार बड़ा हुंदा है। एक पासे रब दी तवक्कल दी गल होवे, एक पासे गैर दी गल होवे। मैनू याद आई गल, अल्लामा इहसान लाई ज़हीर बच्चे सन, छोटे सन, बीमार हो गए। इन्हां दी वालदा नूं किसी ने आख्या भी वो फलाने दरबार ते लै जा, फलानी जगह ते लै जा, ये सही हो जाना है। उन्हें क्या इदा ही मरदा तो मर जाए, मैनू इन्ना गम नहीं होना जिन्ना मैं इनू अल्लाह का दर छड़ के गैर के दर से लैके जावांगी तकलीफ होए। इज्जत जदों अल्लाह रब्बुल आलमीन दे ऊपर तवक्कल नहीं की थी, जदों अपना ईमान इन्ना शो कर दिता कि अपने बच्चे की कदर भी इन्नी ना जानी, तो रब्बुल आलमीन ने फड़ के इमाम बना छड़े। साडा तवक्कल, साडा भरोसा, साडियां मुहब्बतां दावियां तक महदूद ने। सानू कोई नमाज का कवे,
साढ़े तन बदन च अग लग जाती यार, ये को घड़ी आके बह के जाइए, नमाज वास्ते लै जाता, साढ़े को जाना ही नहींगा, नमाज पढ़नी ना पढ़नी मेरा काम है, मेरा तो रब का मामला। और चलिया तेरा तो रब का मामला नहीं, वो तो मुहब्बत है, वो प्यार है जिहड़ा अल्लाह ने उन्होंने अता फरमाया, वो चाहता तेरे अंदर भी भर जाए। ये तो मुहब्बत है जिहड़ी विधान नाल वधदी है। और अगर दिल दे अंदर कीना होवे, हसद होवे, बुग़्ज़ होवे, अगर दिल दे अंदर ईमान मुकम्मल ना होवे, फिर इंसान हीले ते बहाने सोचदा है। इस्तबर्रा अल्लज़ीना तुबिऊ मिनल्लज़ीना तबऊ वराउल अज़ाब, जदों ये लोग ईमान वाले और बदबख्त लोग इन्हां दी वंड होएगी, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे पाक पैगंबर अगर तुसी इन्हां नूं देखो ना, इन्हां बदबख्तां नूं, तो ये की करनगे, जिन्हां ने पैरवी कीती होएगी तो जिन्हां दी पैरवी कीती जाएगी। जदों आमने सामने आउणगे ना, तो वराउल अज़ाब, अल्लाह के अज़ाबां नूं वेखणगे, व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। अज दुनिया च की सी कि तेनों मैं बचा लूं, इंसान ते कल नूं ख्वाहिश करेगा कि या लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, ए अल्लाह वो केड़ा वेला सी कि मैं इस बदबख्त नूं अपना दोस्त बना लिया, काश के इदा होंदा मैं अपना दोस्त ही ना बनाऊंगा। लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, मैनू अपना दोस्त ना बनांदा। अज अल्लाह नूं नाराज करके दोस्तियां पालन वाले हो, कल नूं ये दोस्तियां दी औकात तुहानूं पैरां दे अंदर नजर आउणी। अज उन्हां दोस्तां दी खातर पैसे निशावर करने वाले हो, हलाल हराम दियां तमीज़ां भुल्लण वाले हो, कल नूं इस दोस्ती दी औकात तुहानूं तुहाडे पैरां च नजर आउणी है। व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब, और आपस के ताल्लुकात भी कट जाने हैं। और रब कोलों रो रो के दुआवां करोगे, काश के इदां ना हुंदा कि मैनूं दोस्त बनाऊंगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ने, वक़ाल अल्लज़ी लत्तबऊ लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु आमालहुम हसरातिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार। ईमान नूं नीचे कीता, अल्लाह दी मुहब्बत नूं नीचे कीता, रसूलुल्लाह दी मुहब्बत नूं नीचे कीता, औलिया अल्लाह दी मुहब्बत नूं छड्ड दिता, सारियां मुहब्बतां छड्ड के दुनिया दे विच किसे एक नूं अपना के और ये सोचता रहा कि ये मैनू कल क़यामत नूं पार लगा देगा, ये हस्ती ऐसी है, ये फलां ऐसा है, ये फलां ऐसा है। और नहीं मेरे दोस्ता, दुनिया कायनात दे अंदर एक हस्ती किड्डी अजमत वाली। जदों कहिए ना कि दुनिया दे कायनात दे अंदर सब तो अफजल हस्ती जिहड़ी अल्लाह ने भेजी है, साडे सारिਆਂ दे दिल च इक्को नाम आउंदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ते ओदे बारे भी वो अजीम हस्ती दे बारे जिहदा नाम लिया असीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहण तो बगैर रहंदे नहीं, दुरूद भेजण तो बगैर रहंदे नहीं। उन्हां दे बारे भी रब्बुल कायनात ने फरमाया कि वलौ तकव्वला अलैना बाज़ल अकावील, अगर यही मेरा पाक पैगंबर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ तकव्वला, अगर कोई गल कह दिंदा बाज़ल अकावील, साडे बारे को बाद इदां दीयां गल्लां कर दिंदा, ला अखज़ना मिनहु बिल यमीन, फरमाया कि असीं इहनूं अपने सज्जे हत्थ नाल जी धौण नूं फड़ लेना सी। तुहाडे मेरे बारे गल नहीं हो रही, तुहाडे मेरे बारे गल नहीं हो रही। रब्बे कायनात नूं यह भी मंजूर नहीं कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी उहदे बारे कोई गुस्ताखी करे। रब्बे कायनात नूं यह भी मंजूर नहीं कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जैसी अजीम हस्ती भी अल्लाह के बारे कोई झूठ बोल दे। फरमाया ला अखज़ना मिनहु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिनहुल वतीन, असी इनू सज्जे हाथ नाल इहदी धौण नूं फड़ लेना सी और इहदी धौण जिहड़ी है तन तो जुदा भी कर देनी सी। ये तुहाडे मेरे बारे गल नहीं,
اللہ یہ تو یہ پتہ لگتا کہ سونے نبی نے کدے اللہ دے بارے کوئی جھوٹ نہیں بولے. اور دوسری گل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا نو دس دیتا ہے کہ میری محبت وہی محبت ہوئے گی کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جہدے اندر تسی میرے نال شدت نال محبت کرو. جے تانوں میری نماز نالوں اپنا کاروبار قیمتی لگ گیا، میری نماز نالوں اپنے دوست قیمتی لگے، میری نماز نالوں اپنے تانوں حلقہ یاراں جڑا ہے وہ قیمتی لگا، میری نماز نالوں اگر تانوں اپنے رشتہ دار قیمتی لگے، اپنی محفل قیمتی لگیاں، اپنے ڈرامے ٹی وی تے موبائل قیمتی لگے، تو پھر والذین آمنوا اشد حبا للہ نہیں ہو سکتا. دو ہی گروپ نے، یا تے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ، اور بدبخت نے جنہوں نے اللہ تو علاوہ محبتاں پاڑ لئیاں، ایک گروپ ہے. اور دوسرا عظیم گروپ وہ ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جنہ دی محبت اللہ نال سخت ہے. یہ فیصلہ تسی کرنا ہے. اذاناں ہوندیاں رہنگیاں، یار اسی اتنے بہ کے کہنے ہیں کہ دیکھو جی فلسطین دے اوپر ظلم ہو رہا ہے، دیکھو جی کشمیر سے ظلم ہو رہا ہے، فلانے علاقے چ ہو رہا ہے. اسی اتوں تک جان جوگے تے نہیں، پر مسیتیں آن جوگے بھی نہیں. مسیتاں نال بھی ساڈی ہے. جنہ زیادہ ساڈا ایمان پختہ ہوئے گا، جنہ زیادہ اسی نیکی دے قریب ہوواں گے، اللہ تعالیٰ ساڈے ایمان نو سلامتی بھی انی عطا فرمائے گا. اور جنہ زیادہ ساڈے ایمان دی سلامتی ہوئے گی، اتنا زیادہ ساڈا اتحاد پختہ ہوئے گا. اگر ساڈا اتحاد پختہ ہو گیا تو انشاءاللہ کسی کافر دی جرت بھی نہیں مسلمان نال چاہے. فرمایا کہ جدوں اے بدبخت لوگ آ دنیا دے وچ اللہ نو چھڈ کے کسے ہور دے پیچھے جان والے کل قیامت دا دیہاڑا ہونا ہے تے آکھن گے لو انا لنا کرتن، اللہ کدے ایداں ہو جاوے ایک واری پھر چل جائے، ایک واری پھر چل جائے دنیا دے اندر. سورہ سجدہ کی ہوندا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، کہ اللہ سانو واپس دے دے، نعمل صالحا چنگے کام کران گے، انا موقنون ہن سانو یقین آ گیا. رب آکھن گے نا ہن نہیں، دوبارہ دنیا نہیں. اتنے بھی یہی کہن دے لو انا لنا کرتن، ہائے کاش کہ ایک واری اسی دوبارہ پھر جائیے، دوبارہ دنیا تر جائیے. تو کی کران گے فنتبرأ منہم کما تبرأوا منا، اس پیر تو، اس مرشد تو، اس عظیم ہستی تو جنہوں اسی دنیا چ عظیم بنایا، اسی بھی یہ تو منہ پھیر لیں گے جداں انہیں اج ساڑے تو منہ پھیرے. کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات، اللہ فرماؤندے نے اللہ ایداں ہی انہاں بدبختاں نو انہاں دی حسرت بھرے عمل دکھائے گا. یہ دیکھن گے، حسرتاں کرن گے، افسوس کرن گے، ہائے کاش کے دا ہوندا، ہائے کاش کے دا ہوندا. اللہ فرماندے نے وما ہم بخارجین من النار، اللہ تعالیٰ انہاں بدبختاں نو جہنم چوں کڈن نہیں لگے کدے. ہن کی ہوئے گا؟ اللہ دی جہنم دا بالن بن جان گے. ہن کوئی شے نظر نہیں آئے گی. ہن ایک دوجے دے بارے آکھن گے ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، اللہ اسی تیری محبت چھڈی، تیرا پیار چھڈیا، تیری عقیدت چھڈی، تیرے فرائض چھڈے، تیرے طریقے چھڈے، تیرے حکم چھڈے، تیرے پاک پیغمبر نال محبتاں چھڈیاں. اللہ انہاں بدبختاں دے پیچھے لگ گئے، اللہ انہاں نو دگنا عذاب دے. اور جنہ دے پیچھے لگے ہون گے وہ بھی دعا کرن گے کہ ربا اگر یہ ساڈے پیچھے نہ لگتے اسی 2 دن رولا پاؤندے، 4 دن رولا پاؤندے، آپے بہ جان، آپے ہی بہ جاندے. اے بدبخت ساڈے پیچھے لگ گئے، ربا انہاں نو دگنا عذاب دے. اللہ دونوں دا قبول کر لے گا،
दोनों ही दुगना अजाब अल्लाह रब्बुल आलमीन अता कर। रब्बाना आतिहिम ज़िअफ़ैन मिनल अज़ाब, अल्लाह इन्होंने दुगना अजाब दे। अज मुहब्बत पाल सकते हो तो अल्लाह दी पालो, अकीदत कर सकते हो तो अल्लाह नाल करो। अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह। सोने नबी जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुहब्बत जिहड़ी है वो अल्लाह वास्ते। अपनी बीवी नाल मुहब्बत करो कादे वास्ते? अल्लाह वास्ते। बच्चों नाल मुहब्बत करो किहदे वास्ते? अल्लाह वास्ते। अपनी हलाल रोजी नाल मुहब्बत करो किहदे वास्ते? अल्लाह वास्ते। हराम आवे उन्होंने छड्ड दवो कादे वास्ते? अल्लाह वास्ते। यह है अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह। हलाल चीज वास्ते अल्लाह नाल मुहब्बत वास्ते मुहब्बत करो। तुहानू पता है कि जिहड़ा बंदा हलाल रोजी कमा के अपने बच्चों को खवाउंदा है उन्होंने सदके का सवाब मिलता जे। असीं उदां अपने बच्चों से सदका नहीं ना करते, सदका किसी यतीम नूं, फकीर नूं, मस्कीन नूं दिंदे हैं। दौलत तुहाडी, जिम्मेदारी तुहाडी, हलाल रोजी तुसी कमा के ले आए, मेहनत करके आए, अपने बच्चों के ऊपर, अपनी बीवी के ऊपर, अपने माँ बाप के ऊपर खर्च तुसी कीता है। रब्बे कायनात ने तुहानू सदके का अजर भी दे दिता। तुहाडी नीयत सी कि नहीं सी? तुसी रब दे कायदे और कानून तो बाहर नहीं गए, उस दायरे के अंदर रहे हो। अल्लाह ने तुहाडे नाल प्यार ही कीता, तुसी दुआ नहीं कीती, पर रब ने तुहानू फिर भी अजर दे दिता। तुहाडी बीवी ने उस दौलत दे विचों घर दे फकीर, घर दे नौकर नूं पैसे दिते कि आ जा बई ओ फलाणे नूं, फकीर बाहर हैगा या फलाना मुहताज उहदे घर दे है। उस नौकर नूं भी अल्लाह बराबर सवाब देंदे, तुहाडी बीवी नूं भी बराबर सवाब देंदे। तुहानू पता भी नहीं मेरी बीवी ने सदका कीता है, पर अल्लाह तुहानू भी बराबर सवाब दे। ये अल्लाह दियां मुहब्बतां ने, ये ऑटोमैटिक मुहब्बत है रब दी। रब दा ऑटो निज़ाम है कि तुसी अल्लाह नाल मुहब्बत करन वाले बन गए हो। तुहाडे दिल च याद रहा कि ना रहा, अल्लाह को दुआ करना। मालिक कायनात ने ऑटोमैटिक सिस्टम लगा दिता है कि बंदिया तू भुल गया हूँ दुआ करना तो कोई गल नहीं, तू मेरे दायरे अंदर रह के काम किया, मैं अल्लाह तेनों अजर दे जाऊंगा। और तुसी कहोगे कि यार जदों भी जुमा घर सामने पढ़ाउणा हुंदा विच नमाज का चौंका जरूर ला देंदे। मेरे दोस्तों, नमाज है तो ईमान है। ये मैं नहीं कहा, ये सोने नबी ने कहा जी कि बैनल आबदी व बैनल कुफरी व शिरकी तरकुस सलाह। एक दे अंदर तो कल्ले कुफर के जिक्र ने, इस हदीस के अंदर कुफर ते शिरक का जिक्र है कि बंदे के दरम्यान और कुफर और शिरक के दरम्यान अगर चीज कोई हायल खड़ी है तो नमाज। यार तुसी अल्लाह की मुहब्बत होवे दिल दे अंदर ते अल्लाह की तरफों पुकार आ जाए कि बंदिया आ मेरी मुलाकात लई जरा, सानू इंतजार होवे है, इंसान नू मुहब्बत होवे अपने मापियां नाल, ते उधरों आवाज़ पवे कि पुत्र आ जरा गल सुन, या साडे कोल ते आ, असीं क्या आखी असीं नहीं आउणा। साडी बीवी कहे कि गल सुनियो, असीं कि मैं नहीं तेन कोई शै लिया के देनी, मैं नहीं तेरी गल सुनिया करनी। मुड़ के आखी तेरे नाल मुहब्बत है। बच्चियां नाल कहिए, बच्चे कहण तुहाडी नहीं गल सुननी। रब्बे कायनात की तरफों 5 बारी आवाज़ा हुंदा हय्यल सलार हय्यल अल फलाह। साडे कन जिहड़े उहनूं सुणदे आ, साडा दिल तक आवाज़ पहुँचती है, साडा दिल उहनूं इग्नोर करदा है। की करदा है? मत कहो कि साडा दिल उत्ते लब्बैक कहंदा, कदे नहीं कहंदा। लब्बैक उस बंदे ने कहा जिहड़ा बंदा अल्लाह दे हुजूर हाज़र हो गया और उन्होंने समझ सी कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, असी वो लोग हाँ जिन्हां दी मुहब्बत अल्लाह दे बारे सख्त मुहब्बत है, उहदे अंदर डील डाल नहीं है। जदों हय्या अल सलाह हय्या अल फलाह दीयां पुकारां कन्नां नाल टकराइयां ने, यह आवाज़ मार के उठिया लब्बैक या रब्बी,
کہ اللہ میں حاضر ہوں، لبیک اللہم لبیک، اللہ میں حاضر ہوں۔ اور اسی اپنی بدبختی دے اوپر تلے ہوئے کہ ساڈا سارا کلمہ بھی صحیح ہے، ساری نماز بھی صحیح ہے، پڑھیے نہ پڑھیے، ساڈا ایمان بھی صحیح ہے، ان پختہ کریے نہ کریے، ساری اللہ دیاں آیات سن کے سارے دل جڑے ہے وہ اللہ دے ذکر تو کم جان، اے نہ کمبن تا بھی صحیح ہے۔ او یار یہ تے قرآن او ہے کہ ابو جہل سن لیا او دا دل کم گیا ہے۔ تانوں پتہ کہ 3 دن لک کے قرآن پاک سندا رہا ہے ابو جہل، یہی اتبا اللہ دے نبی دے 3 دن لک کے قرآن سنتے رہے اور ہر روز ایک دوجے کو قسم دے سن، لمبا واقعہ کل نہیں ہونا، پھر آ جاندے سن، پھر انہوں نے پکا قسم کھادی، معاہدہ کیتا، لکھیا، پھر اس تو بعد نہیں آئے۔ اور قرآن تے اثر رکھتا ہے، قرآن میں ہم نے وہ تاثیر دیکھی، بدلتی اس سے ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ قرآن کو دل چ محبت دو، قرآن نو پڑھیا کرو، ڈیلی ادھا سپارہ پائیا جنہ پڑھیا جائے، 5 منٹ 10 منٹ گھراں دے اندر رونق بناؤ۔ دیکھو تواڈے اور میرے ماں باپ نے پتہ کی کیتا ہے، گھراں دے اندر صبح نو ایک ماحول بنایا کہ وہ ڈیلی صبح نو قرآن پاک لے کے بہ جاندے سن۔ ساڈیاں ماواں بھی کام کرن تو پہلے قرآن پاک لے کے بہ جانا، وضو کرنا، نماز پڑھنی، قرآن پاک پڑھنا، انہوں ٹھپنا، مڑ کے باقی کام کرنا۔ اور ساڈے باپا نے بھی گھر مسجد نماز پڑھنی یا مسجد کے اندر قرآن پاک پڑھ کے جانا یا گھر جا کے بہ جانا، قرآن پاک کھول کے قرآن پاک پڑھنا، مڑ کے انی دیر ناشتہ تیار ہو جانا، ناشتہ کرنا تے اپنے کاماں تے نکل جانا۔ ہن ساڈی ذمہ داری کی ہے کہ اسی بھی اپنی اولاد تک نیکی پہنچائیے۔ اسی کھا گئے وچوں، اسی نیند دے ذمن کرتے، نماز پڑھی تے سو گئے، کئی تو نماز ہی نہیں پڑھتے، فجر بھی لنگھی، زور بھی لنگھی، عصر بھی لنگھی، کوئی کتے کوئی 1 پڑھ لی، کتے کو 2 پڑھ لیاں، کتے نہ پڑھی، مرضی منمانی، منمانی دا دین نہیں۔ اگر تہاڈی اے جملہ یاد کر لو، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جنہ لوگاں دی محبت اللہ نال سخت ہے، او بندے اللہ دی محبت دے سامنے کمزوریاں نہیں دکھاندے، او اللہ دے گھراں دی حیا کردے نے۔ گھراں دے وچ کوئی نا کوئی دھاگا نظر آ گیا، چک کے جیب چ پا لے، باہر سٹ دے، کوئی چیز کڈو گے باہر نکل جائے گی۔ اللہ دے گھراں نال محبت کرو، اللہ دی گھراں دیاں چیزاں نال محبت کرو، بلا وجہ کوئی چیز ضائع نہ کرو ہے، اور مسجد دی ہر چیز دا دھیان رکھو، یہ بھی محبت ہے۔ نمازاں نال محبت کرو، نمازی جڑے آندے نے انہاں نال محبت کرو، علماء نال محبت کرو ہے، اپنے اماماں نال محبت کرو، ہر کسی دی عزت کرو، کدے واسطے؟ الحب للہ، جڑی محبت اللہ واسطے ہے، والبغض فی اللہ، اور ہر حرام چیزگی نال اللہ دی ناپسندگی دا اور اپنی ناپسندگی دا اظہار کرو۔ اللہ رب العالمین کو دعا ہے اللہ تعالیٰ سانو عمل دی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی محبت دے اتے سانو قائم اور دائم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ غیر اللہ دی محبت تو اللہ تعالیٰ سانو محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد